बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैरवाफियत से होंगे। फसीले खूं पार्ट 3। बानो को लश्करगाह में दाखिल होने से पहले ही रोक लिया गया। फिर जब उसने बताया कि वो किस मकसद से और कहाँ से आ रही है तो उसे शहजादा मुअज्जम के खेमे में पहुंचा दिया गया। ये पहला मौका था कि बानो किसी मुग़ल शहजादे के रूबरू थी। बानो उस वक्त अपनी उम्र की तीसरी दहाई के इख्तिताम पर थी और शहजादा मुअज्जम 5वीं दहाई के आगाज में था। मालूम नहीं क्यों मुग़ल शहजादे को पहली बार देखकर बानो के दिल की धड़कनों में इजाफा हो गया। ऐसा जिंदगी में पहली बार हुआ था। शहजादे की वजाहत ने बानो को मुतासिर किया था। बानो ने इतने मुअस्सिर अंदाज में अपना मुद्दा बयान किया कि शहजादा मुअज्जम बिलाखिर सुलह पर आमादा हो गया। बानो की ये बहुत बड़ी कामयाबी थी। मुग़ल शहजादा मोहम्मद मुअज्जम, जो बाद में शाह आलम कहलाया, उसने सुलह की शराइत बयान की। अगर अबुल हसन इन अमूर पर राज़ी हो जाए जो हम बयान करने वाले हैं तो उसके कसूरों की माफ़ी के लिए हम बारगाह शाही में सिफारिश कर सकते हैं। अव्वल ये कि वो इजहार नदामत करे और माफ़ी की दरख्वास्त दे। दूसरा, उमूर ममलुकत से अकना मादना को बेदखल करके उन्हें कैद में डाल दे। सोम ये कि सीडम और रामगीर वगैरह परगनों से जिन पर बेजा दावा करके उसने कब्जा कर लिया है दस्तबरदार हो जाए और उन इलाकों को फिर बादशाही कारिंदों के हवाले कर दे। चहारम ये कि वो मौजूदा और साबिका सारी पेशकश यानी खिराज और नजराना बिला तवक्कुफ दरबार में रवाना कर दे। बानो सुलह की ये शराइत लेकर अपने लश्कर में पहुंची तो वहां और ही गुल खिल चुका था। रुस्तम राव ने तानाशाह के पास अपना एक कासिद भेज दिया था कि उसकी मर्जी और मंशा हासिल किए बगैर बानो और उसके बाप अब्दुल रज़ाक ने मुग़लों से साजबाज कर ली है, जिसके नतीजे में बानो सुलह का पैगाम लेकर मुग़ल शहजादे के पास गई है। रुस्तम राव का कासिद जब तानाशाह के पास पहुंचा तो मरहटा सरदार अकना और मादना भी उसके पास बैठे थे। उन्होंने तानाशाह को बांस पर चढ़ा दिया। तानाशाह ने सोचे समझे बगैर तमाम सालारों को ये पैगाम भेजा कि मुग़लों से हरगिज़ सुलह ना की जाए। बानो जब शहजादे से मिलकर लौटी तो उसके बाप अब्दुल रज़ाक ने उसे तानाशाह के पैगाम से आगाह किया। यूं बानो के सारे किए धरे पर पानी फिर गया। एक कासिद के जरिए मुग़ल शहजादे को ये पैगाम भेज दिया गया कि सुलह की शराइत नाकाबिले कबूल हैं। उसी के नतीजे में दूसरे दिन सुबह कुतुब शाही और मुग़ल अफवाज के दरमियान मारका आराई शुरू हो गई। 40,000 कुतुब शाही फौज के मुकाबले पर खान जहां अपने साथ सिर्फ 11,000 सवारों को लाया था। सुबह दम ही कूच के नकारे और फिर तबले जंग बजने लगा था। फिर बान सनसनाने और तोपें दनदनाने लगी। ऐसा सख्त मारका हुआ कि सपहर तक हर तरफ लाशों के अंबार लग गए। मुग़ल फौज को चारों तरफ से घेर लिया गया था। मुग़ल फौज पर लम्हा ब लम्हा दबाव बढ़ता जा रहा था। खान जहां दक्कन की फौजों से इस कदर मगलूब हो गया था कि उसे अपनी निजात दुश्वार नजर आ रही थी। हर घड़ी दक्कन वालों के हमले शदीद होते जा रहे थे। खान जहां एक हाथी पर सवार मुग़ल फौज की कमान कर रहा था। बानो की कोशिश ये थी कि किसी तरह सफ़ों को चीरती हुई खान जहां तक पहुंच जाए, मगर मुग़ल सिपाही उसकी राह में रुकावट बने हुए थे। वो घोड़े पर सवार बड़ी बेजिगरी से लड़ रही थी। बिलाखिर कई मुग़ल सिपाहियों के सर तन से जुदा करने के बाद बानो को एक मौका मिल ही गया और वो अपना घोड़ा उड़ाती हुई खान जहां के हाथी तक पहुंच गई। उसने अपने हाथों में एक भाला उठाया हुआ था। बानो अभी खान जहां पर भाला फेंकने ही वाली थी कि अचानक अकब से उसे जबरदस्त चीखो पुकार सुनाई थी। उसने मुड़कर देखा तो कयामत का समा था। एक मस्त जंगी हाथी ने कुतुब शाही फौज में कयामत बर्पा कर दी थी। हाथी के मुंह में 3-4 मन की आहनी जंजीर थी। वो बड़ी तबाही मचा रहा था। हाथी जिधर भी भारी जंजीर से जरब लगाता और अपनी सूंड हिलाता हुआ हमला करता था, सफ़ें की सफ़ें दरहम बरहम हो जाती थी। उस मस्त हाथी को देखकर कुतुब शाही सवारों के घोड़े बितक गए। बहुत से घोड़ों ने अपने सवारों को जीन से उछाल दिया। खुद बानो का घोड़ा भी बिदक कर एक तरफ भागा। बानो ने उसे बड़ी मुश्किल से काबू में किया। हाथी ने जंग का पांसा पलट दिया। कुतुब शाही फौज पसपा हो गई। खान जहां ने फतह का शादियाना बजवा दिया और उसी जगह खेमे लगाने का हुक्म दिया। उस रात बानो के जहन में एक और अनोखी तजवीज़ आई। उसने अब्दुल रज़ाक से उस तजवीज़ का जिक्र किया। यह तजवीज़ ऐसी नहीं थी जिसके लिए दूसरे सालारों को अपना हम नवा बनाना पड़ता या कुतुब शाही हुक्मरान तानाशाह से उसकी इजाज़त मतलूब होती। फिर भी अब्दुल रज़ाक ने एक तेज़ रफ्तार कासिद भेजकर
تانا شاہ سے اس تجویز کی منظوری لے لی۔ بانو ایک بار پھر سفید پرچم لہراتی ہوئی مغل لشکر کی طرف اڑی جا رہی تھی۔ آج رات وہ ایک ایسی تجویز لے کر مغل شہزادے کے پاس جا رہی تھی جس سے خلق خدا کی خون ریزی ختم ہو جاتی۔ پہلے ہی کی طرح بانو کو کشاں کشاں پھر شہزادے کے خیمے میں پہنچا دیا گیا۔ شہزادہ شاہ عالم نے اسے پہچان لیا اور بولا، تم پھر آ گئے؟ ہاں، مگر آج میرے پاس صلح کا پیغام نہیں ہے، بانو بلا جھجک مردانہ آواز میں بولی۔ پھر کیوں آئے ہو؟ شہزادے نے سوال کیا۔ جواب میں بانو نے جو کچھ کہا مغل شہزادہ اسے سن کر حیران رہ گیا۔ ایسی تجویز اس سے پہلے کبھی اس کے سامنے پیش نہیں کی گئی تھی۔ بانو نے شہزادے سے کہا تھا، صف در صف جنگوں میں دونوں طرف کے مسلمانوں کی کثیر تعداد ہلاک ہو رہی ہے۔ بہتر یہ ہے کہ ہمارے ایک دو سردار اور حضور والا کے 3-4 سردار فوجوں کو درمیان میں لائے بغیر میدان میں آئیں اور ایک دوسرے سے مقابلہ کریں۔ وہ فن سپاگری میں اپنے اپنے زور بازو کا مظاہرہ کریں، پھر دیکھیں کہ اللہ کس کی مدد کرتا ہے۔ شاہ عالم کچھ دیر یہ تجویز سن کر خاموش رہا، پھر بولا، تمہاری یہ تجویز ہمارے لیے قابل قبول نہیں۔ بالآخر بانو کو ناکام لوٹنا پڑا۔ دوسرے دن صبح یہ خبر ملی کہ اورنگزیب بنفس نفیس دکن کی طرف ایک زبردست لشکر لے کر بڑھ رہا ہے، تو تانا شاہ کے حواس گم ہو گئے۔ اس نے عبد الرزاق اور بانو کو مشورہ کرنے کے لیے طلب کیا۔ بانو نے پھر مصالحت پر اصرار کیا۔ مرہٹہ سرداروں نے اس کی سخت مخالفت کی، یہاں تک کہ انہوں نے عبد الرزاق اور بانو پر یہ الزام لگایا کہ دونوں مغلوں سے مل گئے ہیں۔ تانا شاہ عبد الرزاق کی وفاداری سے بخوبی آگاہ تھا اور بانو تو اس کی منہ بولی بیٹی تھی ہی۔ اسے مرہٹہ سرداروں کی یہ بات ناگوار ہوئی اور اس نے کہا، اگر تم لوگ مفتوحہ علاقوں میں لوٹ مار نہ کرتے تو آج یہ دن دیکھنا نہ پڑتا۔ اس کا اشارہ ان علاقوں کی طرف تھا جو پہلے مغلوں کے زیر نگیں تھے اور جنہیں شرزا خان نے مرہٹوں کی مدد سے فتح کر لیا تھا۔ مرہٹہ سردار خاموش ہو گئے۔ اس وقت کچھ بولنا انہیں خلاف مصلحت معلوم ہوا۔ وہ دل ہی دل میں ایک اور سازش کے تانے بانے بن رہے تھے۔ پھر اس روز مغل فوجوں اور دکنی فوجوں کے درمیان بڑا گھمسان کا رن پڑا۔ اس جنگ میں ایک قطب شاہی امیر خلیل اللہ خان نے بڑی جواں مردی کا مظاہرہ کیا۔ یہی شہر حیدرآباد کی فوج کا سالار بھی تھا۔ مرہٹے میدان جنگ میں نہ ٹک سکے اور انہی کی وجہ سے شام ہوتے ہوتے قطب شاہی فوج کو پسپائی اختیار کرنا پڑی۔ نتیجہ یہ ہوا کہ دوسرے دن مرہٹہ سرداروں نے خلیل اللہ خان کے خلاف تانا شاہ کو ہموار کر لیا۔ شکست کی ساری ذمہ داری انہوں نے اپنی بجائے خلیل اللہ خان پر ڈال دی تھی۔ اکنا اور مادرا نے خلیل اللہ خان پر بھی یہی الزام لگایا تھا کہ وہ در پردہ مغل شہزادے سے مل گیا ہے۔ تانا شاہ کو ان دونوں نے اس قدر بدظن کر دیا تھا کہ اس نے خلیل اللہ خان کو قید کر لینے بلکہ قتل کرانے کا بندوبست کر رکھا تھا۔ کسی طرح یہ اطلاع خلیل اللہ خان کو بھی مل گئی۔ وہ واقعی مغل شہزادے کی خدمت میں حاضر ہو گیا اور عنایات و اکرامات سے نوازا گیا۔ جب یہ خبر عام ہوئی کہ خلیل اللہ خان جیسا جری سردار شاہ عالم سے مل گیا ہے تو تانا شاہ بدحواس ہو گیا۔ اس نازک موقع پر بانو اور اس کے باپ عبد الرزاق نے تانا شاہ کو تسلی دی۔ ادھر تو اس دن عبد الرزاق اور بانو مغل فوجوں کے مقابل داد شجاعت دیتے رہے، ادھر مرہٹہ سرداروں نے ایک اور ہی چال چلی۔ انہوں نے تانا شاہ کو مشورہ دیا کہ یہ موقع غنیمت ہے، حیدرآباد شہر کو بچانا ممکن نہیں، اس لیے قلعہ گولکنڈہ میں پناہ لے لی جائے۔ تانا شاہ نے ان کا مشورہ قبول کر لیا۔ مرہٹہ سرداروں نے اس کے دل میں یہ خوف بٹھا دیا تھا کہ اگر اورنگزیب یہاں اپنا لشکر لے کر پہنچ گیا تو پھر فرار کا موقع بھی نہیں ملے گا۔ مرہٹہ سرداروں نے تانا شاہ کو یہ مشورہ بھی دیا تھا کہ وہ رازداری برتے اور کسی کو اپنے فرار ہونے کی خبر نہ دے۔ پھر تانا شاہ نے ایسا ہی کیا۔ اس نے نہ تو اپنے اراکین سلطنت سے مشورہ کیا، نہ لوگوں کے مال و اسباب بچانے کا کوئی انتظام کرایا، بس چپکے سے دن مندتے ہی اپنے محل کی عورتوں، جواہرات اور خون کے صندوقوں کو پار کرا کے قلعہ گولکنڈہ کی طرف نکل گیا۔ جیسے ہی تانا شاہ کے فرار کی خبر پھیلی، شہر میں لوٹ مار شروع ہو گئی۔ لوٹ مار کا یہ ہنگامہ مرہٹوں نے شروع کیا تھا، جس میں شہر کے اوباش اور گنڈے بھی شامل ہو گئے تھے۔ خود تانا شاہ کے ذخائر اور تاجروں کا مال و اسباب جو 4-5 کروڑ کا ہوگا لوٹ لیا گیا۔ اس دن شہر حیدرآباد میں ایسا معلوم ہوتا تھا کہ قیامت ٹوٹ پڑی ہے۔ ابھی صبح نہیں ہوئی تھی کہ مغل فوج نے شہر پر حملہ کر دیا اور بلا روک ٹوک اندر داخل ہو گئی۔ عبد الرزاق بانو اور اپنی بیوی کو لے کر بمشکل قلعہ گولکنڈہ تک پہنچ گیا۔ اگر تانا شاہ مرہٹہ سرداروں کی بات نہ مانتا تو اتنی تباہی و بربادی نہ ہوتی۔ اس بات کا احساس خود اسے بھی ہو گیا، مگر اب وقت گزر چکا تھا۔ اسے اب رہ رہ کر یہ خیال آ رہا تھا کہ بانو نے مغل شہزادے شاہ عالم سے مصالحت کی جو گفتگو شروع کی تھی اور جواباً شہزادے نے جو شرائط رکھی تھی انہیں مان لینا چاہیے تھا۔
शहर हैदराबाद की तबाही और बर्बादी का उसने जो हाल सुना था, उसे सुनकर उसका दिल खून हो रहा था। वो उस रंजो मलाल में गिरफ्तार था कि बानो उससे मिलने पहुंच गई। उसे ये देखकर हैरत हुई कि बानो के चेहरे से अब भी मायूसी और मुर्दा दिली का इजहार नहीं हो रहा था। बानो ने आते ही तानाशाह से कहा, आला हजरत, अगर मेरी गुजारिश कबूल फरमा लें तो अब भी कुछ नहीं बिगड़ा, सारा मामला सुधर सकता है। मगर कैसे? अबुल हसन तानाशाह ने हैरान होकर पूछा। आखिर वो बात बानो की जुबान पर आ ही गई जो बहुत दिन से उसके दिल में थी। उसने कहा, हजूर को अपने 2 उमरा के कत्ल पर राजी होना पड़ेगा। इस कनीज के ख्याल में वो दोनों ही सारे फितने की जड़ हैं और उन्हीं की वजह से मामलात बिगड़ते जा रहे हैं। मगर ये तो बताओ कि वो हैं कौन? तानाशाह ने सवाल किया। वो जिनकी वजह से दक्कन पर फौज कशी की आफत आई और बेदरेग मुसलमानों का खून बहा। बानो की आवाज में दुख था। ये दोनों वही हैं जिन्होंने हजूर को शहर से फरार होने का मशवरा दिया था। तानाशाह उसका इशारा समझ गया और बोला, तुम शायद मरहटा सरदारों अकना और मादना की बात कर रही हो, मगर ऐसे नाजुक हालात में मरहटों से बिगाड़ हमें महंगा पड़ेगा। ये महंगा सौदा सही, मगर अब इसके बगैर कोई चारा नहीं है। बानो का लहजा फैसला कुन था। बानो की बात सुनकर तानाशाह कुछ नरम पड़ गया, फिर बोला, मगर इन दोनों को कत्ल कर देने से बिगड़े हुए हालात किस तरह सुधर जाएंगे? हजूर मोहतरम को शायद याद हो कि पहली मर्तबा मुगल शहजादे ने सुलह की जो शराइत रखी थी, उनमें भी इन्हीं दोनों की माजूली और गिरफ्तारी की शर्त थी। इन्होंने इसीलिए सुलह नहीं होने दी। अब अगर सुलह की बात हुई तो भी ये शर्त लाजमी होगी। मैं हजूर वाला से ये इख्तियार चाहती हूं कि अगर सुलह नामे में ये शर्त हो तो कबूल कर ली जाए। यानी तुम फिर एक बार शहजादे से मुसालहत की गुफ्तगू करना चाहती हो? तानाशाह ने वजाहत चाही। जी हाँ आला हजरत, मुझे अल्लाह ताला की ज़ात पर भरोसा है कि मैं मुगल शहजादे को सुलह करने पर आमादा कर लूंगी, बशर्ते कि हजूर वाला इस कनीज को ये इख्तियार अता कर दें। अंधा क्या चाहे 2 आंखें। तानाशाह फौरन राजी हो गया। बानो के ईमा पर बड़ी राजदारी के साथ अबुल हसन तानाशाह की तरफ से मुगल शहजादे शाह आलम को आजिज़ी आमेज माफ़ी की दरख्वास्त लिखी गई। उस दरख्वास्त में तानाशाह ने करदा और नाकरदा कसूरों की माफ़ी चाही थी। वक्त ज़ाया किए बगैर उसी वक्त बानो मुगल लश्कर की तरफ रवाना हो गई। मुख्तसर अरसे में बानो तीसरी बार मुगल शहजादे शाह आलम से मिलने जा रही थी। पहले भी उसने कुतुब शाही सफ़ीर की हैसियत से सुलह की शराइत तय कर ली थी, मगर बाद में उन पर अमल दरामद नहीं हुआ था। इसी वजह से बानो को यह खदशा था कि शायद मुगल शहजादा अब सुलह पर आमादा ना हो। उन्हीं खदशात और ख्यालात की धूप छाँव में बानो मुगल लश्कर के करीब पहुंच गई। उसके हाथ में सफ़ेद परचम था, इसलिए मुगल सिपाहियों ने उसे आमद का मकसद बयान करने के बाद शहजादे के खेमे में पहुंचा दिया। उस पर नज़र पड़ते ही शहजादे शाह आलम की तेवरियों पर बल पड़ गए। बानो उसके सामने 3 बार झुककर तस्लीमात बजा लाई। हम तुझे पहचान गए हैं कि तू कौन है। शाह आलम की आवाज़ बुलंद हुई और बानो का दिल तेज़ी से धड़क उठा। कहीं उसका ये राज खुल तो नहीं गया कि वो मर्द नहीं औरत है। ज़रा देर खामोशी के बाद शहजादा फिर बोला, मैदान जंग में हमने तेरी तलवार के जौहर देखे हैं। बिलाशुबा तू एक बेहतरीन शमशीर जन है, मगर इस वक्त तू किस हैसियत से आया है? हजूर का इकबाल बुलंद हो। बानो मर्दाना आवाज़ में बोली, ये गुलाम आला हजरत अबुल हसन तानाशाह का एक पैगाम लेकर आया है। ये गुलाम कासिद भी है और कुतुब शाही सफ़ीर भी। ये कहकर बानो ने झुककर तानाशाह का तहरीरी पैगाम शहजादे की खिदमत में पेश कर दिया। शाह आलम ने उस मुख्तसर पैगाम पर एक निगाह डाली, फिर कहा, सुलह का वक्त अब गुजर चुका है। बेहतर यह है कि फैसला मैदान जंग में हो। ऐ आली वक़ार शहजादे, खल्के खुदा का बहुत खून बह चुका है। फिर बानो ने शहर हैदराबाद की तबाही का नक्शा मुअस्सर अल्फाज में पेश किया और दरख्वास्त की, हजूर वाला अगर चाहें तो मज़ीद खून रेजी रुक सकती है। हजूर को बारगाहे एज़दी से इस कार सवाब का अजर अजीम मिलेगा। तुम लोगों ने मुसालहत को मजाक बना रखा है। शाह आलम सख्त लहजे में बोला, क्या तू पहले भी हमसे मुसालहत की बात करके नहीं गया था? फिर क्या हुआ? तानाशाह क्यों अहद से फिर गया? अब ऐसा नहीं होगा। उन्होंने मुझे मुख्तार बनाकर भेजा है कि उनकी तरफ से सुलह की शराइत कबूल करने का मैं मजाज हूँ। बानो के लहजे में इंकिसार था। अगर तू तानाशाह की तरफ से शराइत कबूल करने का मजाज है तो शहजादा कुछ कहते कहते रुक गया, फिर ज़रा तवक्कुफ से बोला, फिर तेरी दरख्वास्त पर गौर किया जा सकता है। बानो की मजीद आजिज़ाना गुफ्तगू ने शाह आलम के दिल पर असर किया।
مگر حیدرآباد کے لوگوں کی حالت واقعی قابل رحم تھی اور اس کا علم خود اسے بھی تھا۔ بالآخر اسے رحم آ ہی گیا۔ اس نے مندرجہ ذیل شرائط پر بادشاہ کے پاس ابو الحسن تانا شاہ کے معافی نامے کی سفارش کرنے کی حامی بھر لی۔ پہلی شرط یہ تھی کہ ابو الحسن 1,20,00,000 روپے بطور نذرانہ پیش کرے۔ یہ رقم سالانہ مقررہ خراج کے علاوہ تھی۔ دوسری شرط تھی کہ مرہٹہ سرداروں اکنا اور مادنا کو گرفتار کر کے بے دخل کر دیا جائے، کیونکہ یہی دونوں بھائی حیدرآباد کی تباہی کے ذمہ دار ہیں۔ آخری شرط یہ تھی کہ گھڑی سیڈم، پرگنا، کہیر اور دوسرے مفتوحہ علاقے فوری طور پر مغلوں کے حوالے کر دیے جائیں اور ابو الحسن ان علاقوں سے دستبردار ہو جائے۔ ان شرائط میں پہلی شرط بہت کڑی تھی، مگر بانو نے وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے تمام شرائط قبول کر لیں۔ اس کے خیال میں یہ ایک بڑی کامیابی تھی کہ مغل شہزادہ مصالحت پر آمادہ ہو گیا تھا۔ مغل لشکر سے لوٹ کر آنے کے بعد وہ فوری طور پر تانا شاہ سے ملی اور اسے مصالحت کی خوشخبری سنانے کے ساتھ صلح کی شرائط سے بھی آگاہ کیا۔ شرائط سن کر تانا شاہ کے چہرے سے فکر مندی کا اظہار ہونے لگا۔ چاہیے تو یہ تھا کہ وہ اسی وقت مرہٹہ سرداروں کی گرفتاری کے احکام جاری کر دیتا، مگر اس نے ایسا نہیں کیا۔ مزید 2 روز گزر گئے لیکن مرہٹہ سرداروں کی گرفتاری عمل میں نہیں آئی۔ بانو کے مراسم محل کی بیگمات سے بھی تھے۔ مرحوم عبداللہ شاہ قطب الملک کی 2 بااثر بیگمات اسے پسند کرتی تھی۔ ان میں سے جانی صاحبہ تانا شاہ کی ساس تھیں۔ بانو ان دونوں بیگمات سے ملی۔ یہ دونوں ہی محل میں بڑا تسلط اور اثر رکھتی تھی۔ ہم اچھی طرح جانتے ہیں بانو کہ انہی دجال صفت بھائیوں کی وجہ سے معاملات بگڑتے جا رہے ہیں۔ بانو کی بات سن کر جانی صاحبہ نے کہا، ہم تمہیں اجازت دیتے ہیں کہ تم ان دونوں زناریوں کا قصہ پاک کر دو اور اگر ممکن ہو تو ان کے چچا زاد فتنہ پرداز رستم راؤ کو بھی ٹھکانے لگا دو۔ اب اس کے سوا کوئی چارہ نہیں کہ تم نے جن شرائط پر مغلوں سے مصالحت کی ہے انہیں بہرحال پورا کیا جائے۔ ہمیں یقین ہے کہ ہمارا فرزند تانا شاہ اس سلسلے میں چشم پوشی سے کام لے گا۔ بانو کے لیے بڑی حوصلہ افزا بات تھی۔ اس نے اسی روز اپنے باپ عبد الرزاق سے بھی مشورہ کیا اور اسے ہموار کر لیا۔ اپنے باپ کے کہنے پر بانو نے 7 بہترین شمشیر زنوں کو اپنے ساتھ لیا اور ایک جگہ گھات لگا کر بیٹھ گئی۔ دونوں بھائی اکنا اور مادنا دربار سے نکل کر گھر کی طرف جا رہے تھے کہ بانو ان پر فرشتہ اجل بن کر ٹوٹ پڑی۔ حملہ اچانک ہوا تھا، اس لیے ان دونوں کو سنبھلنے کا موقع نہیں مل سکا۔ انہیں قتل کرنے کے بعد بانو نے ان کے سر کاٹ کر اپنی حویلی بھیج دیے۔ رستم راؤ اپنے گھر جا چکا تھا۔ بانو نے اس کے گھر میں گھس کر اسے قتل کر دیا۔ اس واقعے کے بعد بانو ہی کے اشارے پر ان تینوں کا گھر بار اور مال و اسباب بھی لوٹ لیا گیا، کیونکہ انہوں نے بہت دولت جمع کر رکھی تھی۔ اسی دن بانو دونوں مرہٹہ سرداروں کے کٹے ہوئے سر لے کر مغل شہزادے شاہ عالم کے حضور میں پہنچی اور تسلیمات بجا لانے کے بعد مرہٹہ سرداروں کے کٹے ہوئے سر شہزادے کے قدموں میں ڈال دیے، پھر بولی، اے عالی مرتبت شہزادے، 3 شرائط میں سے ایک شرط پوری کر دی گئی۔ شاہ عالم نے اس پر خوشی کا اظہار کیا اور بانو کو بتایا کہ ابو الحسن تانا شاہ کا معافی نامہ اورنگزیب کو روانہ کر دیا گیا ہے۔ جب ابو الحسن تانا شاہ کے ساتھ صلح کے متعلق شہزادہ شاہ عالم کی عرض داشت اورنگزیب کے پاس پہنچی تو بظاہر اس نے منظوری کا اعلان کر دیا، مگر حقیقتاً وہ اس پر خوش نہیں تھا۔ اس نے ایک تربیت یافتہ امیر سعادت خان کو حجابت کے عہدے پر مامور کر کے دکن کے سابقہ اور حالیہ نذرانہ و خراج وصول کرنے کی تاکید کی۔ خفیہ طور پر اورنگزیب نے اس صلح کے بارے میں شاہ عالم سے سخت ناراضگی کا اظہار کیا، کیونکہ اس کا ارادہ دکن کو فتح کرنا تھا۔ پھر بھی اس نے بادل ناخواستہ ابو الحسن تانا شاہ کا معافی نامہ قبول کرنے کے اظہار میں اسے خلعت بھیجنے کا فیصلہ کیا۔ یہ خلعت اور کچھ جواہر لے کر اورنگزیب کی طرف سے ایک امیر میر عبد الکریم دکن روانہ ہوا۔ اس کے ساتھ چند اور مغل نامی گرامی امیر بھی تھے۔ تانا شاہ کو بھی یہ اطلاعات مل گئیں۔ میر عبد الکریم یہ سب احتیاط لے کر حیدرآباد کے قریب پہنچ گیا۔ شرزا خان قلعہ گولکنڈہ ہی میں تھا۔ وہ خلوت میں تانا شاہ سے ملا اور کہا، حضور عالی، اورنگزیب خلعت و جواہرات بھیجنے کے بہانے ہمیں سخت چوٹ دینا چاہتا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ اس کی آڑ میں میر عبد الکریم فوج لے کر قلعے میں داخل ہو جائے، اس کی بجائے کہ تانا شاہ اس مسئلے پر خود غور کرتا یا اپنے وفادار امراء سے مشورہ کرتا۔ وہ شرزا خان کی باتوں میں آ گیا۔ اس نے میر عبد الکریم پر حملے کا حکم دے دیا۔ ستم یہ کہ تانا شاہ کا حکم عبد الرزاق کو ملا جو شرزا خان سے متعلق تھا۔ اس کے باوجود اسے شرزا خان کے ساتھ قلعے سے نکلنا پڑا۔ شرزا خان اور عبد الرزاق نے اچانک مغل امراء اور ان کی فوج پر حملہ کر دیا۔ مغل چونکہ غافل تھے، نیز بادشاہی لشکر سے انہیں کوئی کمک بھی نہیں مل سکتی تھی،
اس لیے شکست کھا گئے۔ فوج کے کئی سالاروں کو گرفتار کر لیا گیا۔ بقیہ فوج کو عبد الرزاق کے سپاہیوں نے تاخت و تاراج کر دیا۔ اس واقعے کے بعد اورنگزیب نے شاہ عالم کو اپنے حضور طلب کر لیا۔ اس وقت وہ قلعہ بیجاپور کی تسخیر میں سرگرم عمل تھا۔ یہ واقعہ 1097 ہجری کے آغاز کا ہے۔ قلعہ بیجاپور کی فتح کے بعد اورنگزیب نے حاجب دکن سعادت خان کو فرمان جاری کیا، ابو الحسن تانا شاہ سے وصول طلب خراج اور نذرانے کی رقم سختی کے ساتھ وصول کی جائے۔ خفیہ طور پر اسی پیغام کے ساتھ ساتھ اپنے ایک با اعتبار قاصد کے ذریعے اورنگزیب نے سعادت خان کو تحریری پیغام دیا کہ ہم نے دکن کی تسخیر کا قطعی ارادہ کر لیا ہے، بہت جلد ہماری سواری وہاں پہنچنے والی ہے، تم رقم کی وصولی میں پوری شدت اور سختی سے کام لو۔ اگر ابو الحسن فوری طور پر ہمارے مطالبات پورے نہ کر سکا تو ہمارے ہاتھ ایک بہانہ آ جائے گا اور یوں ہم اس پر حملہ کر سکیں گے۔ اورنگزیب کے حکم پر سعادت خان نے ایسا ہی کیا۔ حیدرآباد شہر کی تباہی کے بعد قطب شاہی خزانہ تقریباً خالی ہو چکا تھا، پھر بھی خزانے میں جو کچھ تھا تانا شاہ نے سعادت خان کے حوالے کر دیا۔ مزید زر نقد فراہم کرنے سے اس نے معذوری ظاہر کی اور بولا، چونکہ میں مزید زر نقد فراہم کرنے سے معذور ہوں، اس لیے جتنے بھی جواہرات اور زیورات محل میں عورتوں کے پاس ہیں اور جو بھی مرصع آلات موجود ہیں بھجوائے دیتا ہوں۔ آپ کسی خواجہ سرا کو بھجوا دیں تاکہ محل میں جو کچھ زیورات اور مرصع ساز و سامان ہیں علیحدہ کروا کے اس کے حوالے کر دوں۔ سعادت خان اس پر آمادہ نہ ہوا۔ وہ اورنگزیب کے اشارے پر انتہائی سختی سے کام لے رہا تھا۔ تانا شاہ نے خود ہی سعادت خان کے آدمیوں کو دوسرے روز بلوایا، پھر جواہرات اور مرصع آلات کے 9 تھال ان کی فہرستوں کے ساتھ سرپوش باندھ کر سعادت خان کو بھجوا دیے۔ تانا شاہ کی عاجزی اور لجاجت کے باوجود اورنگزیب نے گولکنڈہ کی طرف کوچ کر دیا۔ یہ خبر تانا شاہ کو ملی تو وہ سخت پریشان ہو گیا۔ عبد الرزاق اور بانو کے ایما پر اس نے ایک عریضہ اورنگزیب کو روانہ کیا جس میں اظہار اطاعت کرتے ہوئے قصوروں کی معافی کی التجا تھی۔ اس کے علاوہ یہ بھی لکھا تھا کہ میں نے حضور کے مطالبے پر خزانے میں جو کچھ تھا حاجب سعادت خان کے حوالے کر دیا ہے، یہاں تک کہ اپنے محل کی بیگمات کے زیورات بھی اتروا کر بھجوا دیے ہیں۔ سعادت خان سے حضور اس کی تصدیق کر سکتے ہیں۔ حضور والا کو جو بات ناگوار گزری، یہ بندہ ناچیز آئندہ اس سے گریز کرے گا۔ پھر اس نے سعادت خان سے بھی تصدیق کی خاطر ایک عریضہ اورنگزیب کو روانہ کرا دیا۔ اورنگزیب نے تانا شاہ کے عاجزانہ عریضے کا کوئی جواب نہیں دیا اور بدستور دکن کی طرف پیش قدمی کرتا رہا۔ ہاں، اس نے اپنے امیر سعادت خان کے عریضے کا ضرور جواب دیا۔ اس نے سعادت خان کو جواباً لکھا، اگرچہ ابو الحسن تانا شاہ کے افعال قبیح احاطہ تحریر سے باہر ہے، مگر چند ایک بطور مثال بیان کیے جاتے ہیں۔ پہلی بات تو یہ کہ اس نے اپنے ملک و سلطنت کے اختیارات ایک ظالم و کافر اور فاجر کے ہاتھ میں دے دیے تھے اور سادات و مشائخ اور علماء کو اس کے ہاتھوں ذلیل و خوار کرایا تھا۔ پھر وہ فسق و فجور کو کھلم کھلا رواج دیتا رہا اور بذات خود بھی ریاست و دولت کے نشے میں مست شب و روز کبائر میں مبتلا رہا۔ اس نے کفر و اسلام، ظلم و عدل، فسق و عبادت کا فرق تک مٹا دیا اور حربی کافروں یعنی مرہٹوں کی اعانت میں سرگرم رہا۔ اسی کے ساتھ اس نے اوامر و نواہی کی اطاعت قطعاً ترک کر دی۔ اس نے حکم الہی سے سرتابی کر کے اپنے آپ کو خالق و مخلوق دونوں کے نزدیک رسوا کیا۔ ان معاملات میں بارہا نصیحت آمیز فرمان آداب دا مزاج گرفتہ آدمیوں کے ذریعے دربار سے صادر کیے گئے، مگر اس کے کان پر جوں نہ رنگی۔ اس نے بد کردار سمبھا کے پاس 1,00,000 خون بھجوائے۔ بہرحال غرور و مستی میں یہ خدا کو بھول گیا۔ اب معافی کا وقت گزر چکا ہے، ہم اسے سزا دینے بنفس نفیس پہنچ رہے ہیں۔ سعادت خان کو اورنگزیب کا یہ پیغام ملا تو وہ فوراً ہی حیدرآباد سے روانہ ہو گیا۔ تانا شاہ کے کچھ مخبروں کو اس پیغام کے متعلق معلوم ہو گیا تھا جو اورنگزیب نے سعادت خان کو بھیجا تھا۔ انہوں نے اس پیغام اور پھر سعادت خان کی حیدرآباد روانگی کی اطلاع تانا شاہ کو دے دی۔ تنگ آمد با جنگ کے مستاق تانا شاہ نے مغل فوج کے مقابلے کے لیے قطب شاہی فوجوں کو مقرر کرنے کی فکر کی۔ اس نے عبد الرزاق، بانو، شیخ منہاج، شرزا خان اور دکن کے دوسرے جنگجو سرداروں کو مقابلے پر مقرر کر کے رخصت کیا۔ روانگی کے وقت اس نے سالاروں کو یہ ہدایت کی کہ اگر مغل بادشاہ اورنگزیب پر تم فتح پا جاؤ تو حتی المقدور کوشش کرنا کہ بادشاہ کو زندہ گرفتار کر لو اور پھر انہیں پورے اعزاز کے ساتھ ہمارے پاس لے آنا۔ یہ سن کر شرزا خان بولا، ہمارے دل تو مغل بادشاہ کی طرف سے جل کر پھپولے بنے ہوئے ہیں، فتح پانے کے بعد ہم سے اس کا احترام نہ ہو سکے گا۔ اس موقع پر تانا شاہ نے خاموشی مناسب سمجھی کہ یہی وقت کا تقاضا تھا۔ ایسی نازک صورتحال میں وہ اپنے کسی سالار کو ناراض کرنا نہیں چاہتا تھا۔
मुगल लश्कर ने हैदराबाद से 2 मंजिल पर पड़ाव डाला तो दक्कन के सरदार 40-50 हजार सवार लेकर आगे बढ़े और उन्होंने दूर दूर से मुगल लश्कर की अतराफ दायरा बना लिया। इसके बावजूद 24 रबीउल अव्वल 1097 हिजरी को औरंगजेब ने किला गोलकोंडा पर एक गोले की मार के फासले पर अपनी लश्करगाह कायम कर ली। फिर तो गोलकोंडे के अतराफ एक कयामत सी बर्पा हो गई। औरंगजेब ने किलागिरी की तैयारियों का हुक्म दे दिया। लश्कर के लोग दमदमे बनाने, नकब लगाने, मोर्चे बांधने और गोलाबारी करने की तैयारियों में मसरूफ हो गए। औरंगजेब को बराबर इतलात मिल रही थी कि तानाशाह की फौजें मुगल लश्कर के अतराफ गश्त लगा रही हैं और छापे मार रही हैं। जब औरंगजेब के हुक्म पर उमराए लश्कर ने उन कार्रवाइयों को रोकने की कोशिश की तो दोनों लश्करों में ज़बरदस्त मुकाबला शुरू हो गया। किले से भी मुगलों पर गोलाबारी शुरू हो गई और आछी बांध फेंके जाने लगे। दक्कन की फौजों का गलबा नुमाया था कि इसी असना में सूरज डूब गया और फिर रफ्ता रफ्ता अंधेरा फैलने लगा। मजबूरन कुतुब शाही फौज को किले का रुख करना पड़ा और जंग बंद हो गई। उसी रात बानो के इमा पर शब खून मारा गया। मुगलों और दक्कनियों में बड़ी सख्त झड़प हुई। उस शब खून में मुगलों की तरफ से राजपूतों की बड़ी जमीयत मारी गई। कामयाब शब खून मारने के बाद बानो फिर किले में वापस आ गई। कुतुब शाही फौज किला बंद रही और मुगल लश्कर रोज बरोज अपने मोर्चों को किले की तरफ बढ़ाता रहा। उन्हीं दिनों एक कुतुब शाही सालार शेख मिनहाज अब्दुल रज़ाक से मिलने आया और बातों ही बातों में उसके मुंह से निकल गया कि मुगल लश्कर पर फतह पाना किसी तरह मुमकिन नहीं। बानो भी वहां मौजूद थी। उसे शेख मिनहाज की बात नागवार हुई। उसने शेख को लताड़ दिया। जवाबन शेख मिनहाज के दिल में जो कुछ था जुबान पर आ गया। वो बोला, मैं तो तुम लोगों की खैर ख्वाही के ख्याल से आया था कि यह मौका मुनासिब है। हमें चाहिए कि हम मुगल बादशाह के सामने हाजिर हो जाएं और इजहार इताअत करके इनाम व इकराम पाएं। इजहार इताअत या अपने वली नेमत से गद्दारी? बानो के लहजे में चुभन थी। तुम कैसी बातें कर रही हो बानो? ये सिर्फ मेरा ही ख्याल नहीं, कई और अमीर भी इस तरह सोच रहे हैं। शेख मिनहाज ने कहा, आप हमें गद्दारी पर उकसाने आए हैं मोहतरम। अगर आप मेरे घर मेहमान ना होते तो मैं आपको गिरफ्तार कर लेती। शेख मिनहाज फौरन उठ खड़ा हुआ। उसी रात वो अपने साथ कई और उमराए कुतुब शाही को लेकर खामोशी के साथ किले से निकला और औरंगजेब की खिदमत में हाजिर हो गया। औरंगजेब ने उसे और दीगर कुतुब शाही उमरा को उम्दा मनासिब व खिताबात से नवाजा। अब अबुल हसन तानाशाह के तमाम सालारों में सिर्फ 3 सालार उसके साथ रह गए थे, अब्दुल रज़ाक, बानो और शर्जा खान। शहजादा शाह आलम गोलकोंडा के मुहासरे में दाएं बाजू के मोर्चों पर मुतय्यन था। बानो ने तानाशाह को यह राह दिखाई कि शाह आलम को शीशे में उतारा जाए। उसे नामालूम क्यों यकीन था कि वो शहजादे को शीशे में उतार लेगी। उसके जहन में शहजादा शाह आलम को अपनी हिमायत और सिफारिश पर उकसाने के लिए एक बड़ी वजनी दलील थी। यह दलील तानाशाह ने सुनी तो उसे भी वजनी नजर आई। उसने बानो को शहजादा शाह आलम से खुफिया मुलाकात की इजाज़त दे दी। उसी शब बानो मर्दाना लिबास जेब तन करके किले से निकली। वो छुपती छुपाती शाह आलम की खेमागाह के करीब पहुंच गई और फिर खुद ही मुगल सिपाहियों के सामने आ गई और उनसे कहा कि मैं शहजादे के नाम अबुल हसन तानाशाह का एक पैगाम लाया हूं, मुझे शहजादे के पास पहुंचा दो। शाह आलम का अमला खास के मुहाफिज उसे पहचान गए। पहले भी वो कई बार शहजादा शाह आलम से मिली थी। बहरहाल उसे शहजादे के खेमे में पहुंचा दिया गया। उस वक्त शहजादे के खेमे में कई उमरा भी मौजूद थे। बानो ने अजराहे एहतियात उनके सामने खुद को जाहिर ना किया और शहजादे से खलवत की इजाज़त चाही। शाह आलम भी उसे पहचान गया था। उसने उमरा को रुखसत कर दिया तो बानो अदब से बोली, मैं शहजादा अली कदर से ये अर्ज गुजार हूं कि वो अपने वालिद मोहतरम से हमारी सिफारिश करें। किस बात की सिफारिश? शहजादे ने सवाल किया। कसूरों की माफ़ी और मुसालहत की सिफारिश। बानो ने जवाब दिया, मुझे यह अर्ज करना है कि मुसालहत या जंग दोनों सूरतों में ये मुहिम शहजादे ही की विसातत से अंजाम पाए। यही वो वजनी दलील थी। बानो को जिसके असर अंदाज होने की तवक्को थी। शाह आलम वाकई बानो की दलील से मुतासिर हुआ और बोला, हम वादा नहीं करते, अलबत्ता कोशिश ज़रूर करेंगे कि बादशाह सलामत अबुल हसन के कसूर को माफ़ कर दें। गुलाम के लिए यह भी बड़ी सआदत होगी। बानो अदब से झुकी और फिर रुखसत की इजाज़त चाही। शाह आलम के मुहाफिज दस्ते के चंद सिपाहियों ने बानो को मुगल लश्कर की हदूद से बाखैरियत निकाल दिया। दूसरे रोज़ औरंगजेब के मुखबिरों ने उसे ये इत्तला पहुंचा दी कि गुज़िश्ता शब तानाशाह का कोई कासिद शहजादा शाह आलम से मिला है। इस पर औरंगजेब ने सख्त नाराज़गी का इजहार किया। यह खबर भी शाह आलम तक पहुंच गई और उसे औरंगजेब से उस सिलसिले में बात करने की हिम्मत न हुई। शाह आलम के भाई शहजादा आजम शाह के मुखबिर उसके पीछे लगे हुए थे
औरंगजेब ने क्योंकि शाह आलम को वली अहद करार दे दिया था, इसलिए शहजादा आजम शाह उसे बादशाह की नज़रों से गिराना चाहता था। उसका मकसद ये था कि औरंगजेब शाह आलम की बजाय उसे वली अहद मुकर्रर कर दे। शहजादा आजम शाह ने शाह आलम के मुतालिक ऐसी खबरें अपने आदमियों के जरिए सारे मुगल लश्कर में फैलवा दी कि औरंगजेब सुलह की तजवीज़ कबूल नहीं करेगा तो शाह आलम अबुल हसन ताना शाह का साथ देगा। यकीनन शाह आलम की यह गलती थी कि चंद ही रोज़ के बाद उसने औरंगजेब से सुलह की सिफारिश कर दी। इस तरह गोया उन खबरों की तस्दीक हो गई जिसके मुताबिक शाह आलम तानाशाह से मिल गया था। उन्हीं दिनों एक ऐसा वाक़या पेश आ गया जिसने शाह आलम वली अहद सल्तनत और औरंगजेब के दरमियान बदगुमानियां पैदा कर दी। हुआ ये कि शहजादा शाह आलम के पालकी खाने के दारोगा ने एक दिन उससे अर्ज किया, जनाना सवारियां दौलत खाने से खासी दूर ठहरी हुई हैं और किले के अंदर से कुतुब शाही फौज वक्त बे वक्त निकल कर हमला करती रहती हैं। ऐसा ना हो कि बेगमात को कोई नुकसान पहुंच जाए। शाह आलम ने हुक्म दिया, जनान खाने को दौलत खाने के करीब ले आओ। जब ये मुंतकिली हो रही थी तो शहजादा मोहम्मद आजम शाह के हमराइयों ने औरंगजेब को यह खबर पहुंचा दी कि शहजादा शाह आलम किले में जाने की फिक्र कर रहा है। उस गरज से जनान खाने को मुंतकिल किया जा रहा है। ये सुनते ही औरंगजेब आलमगीर की आतिश गज़ब भड़क उठी। उसने शाह आलम के दारोगाए गुसल खाना हयात खान को खलवत में तलब कर लिया और सख्ती के साथ शाह आलम के इरादों के मुतालिक दरियाफ्त किया। उसने अर्ज किया कि शहजादे की गरज सिर्फ यही है कि उसकी सिफारिश पर या तो अबुल हसन तानाशाह को माफ़ कर दिया जाए या उसकी कोशिशों से बज़ोर शमशीर किला फतह हो जाए। इसके सिवा शहजादे का कोई गलत इरादा नहीं। औरंगजेब ने अपने एक और तरबियत याफ्ता अकीदतमंद और रास्तगो अमीर अबुल मकारिम को भी तलब कर लिया और उससे भी शहजादा शाह आलम की बाबत इस्तफसार किया। अबुल मकारिम ने भी हयात खान की तायद की, फिर बोला, अब हम किस तरह खामखा गलत बातें करके मुर्शद ज़ादे पर बहतान और इत्तेहाम लगाएं। हयात खान ने बादशाह के बार बार के इसरार पर बड़े कवी दलाइल से शाह आलम की बेगुनाही साबित कर दी थी, मगर बादशाह के दिल में जो खटक पैदा हो गई थी नहीं निकली।